बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं साबिर शाकिर को यूट्यूब चैनल पे। आज है 17 नवंबर साल 2020 और दिन है जनाब आज मंगल का। आज आपसे मज़ीद ख़बरें शेयर करते हैं और इम्पोर्टेंट ख़बरें हैं, अच्छी ख़बरें हैं, और उसमें यह है कि ख़ास तौर पे पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स क्या हो रही हैं। और आज वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान ने भी एक अहम ऐलान किया है और उस अहम ऐलान के नतीजे में क्या हो सकता है ये आपको बताएंगे। दूसरा, फिर अपोजिशन जमातें आज फिर इकट्ठी बैठी, टेलीफोनिक राब्ते हो रहे हैं। आसिफ अली ज़रदारी साहब, नवाज़ शरीफ साहब, मरीम नवाज़, बिलावल, मौलाना फजलुर रहमान साहब, वजाहतें तलब की जा रही हैं। और PDM के अंदर भी एक खलबली मची हुई है, ख़ास तौर पे गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात के बाद। ये सारी चीज़ें आपसे शेयर करते हैं जनाब। और सबसे पहले आज एक और ख़बर भी है, वो ज़रा खेल को भी नहीं हमें छोड़ना चाहिए। आज PSL का जनाब फ़ाइनल है और ये PSL का फ़ाइनल है लाहौर और कराची के दरमियान। बड़ा ही इम्पोर्टेंट मैच है। इस एतबार से इम्पोर्टेंट है कि आपको पता है कि कराची किंग्स जो हैं वो ARY के ओनर्स हैं, उनकी टीम है। और जियो की जंग जियो ग्रुप की है लाहौर कलंदर। तो दोनों का आपस में अच्छा खासा फड्डा भी रहता है, सर्द जंग रहती है, कोल्ड वार रहता है, और कोई भी एक दूसरे को क्या कहना चाहिए, कोई रियायत नहीं करता एक दूसरे की कमज़ोरी में, और एक दूसरे के पीछे बिल्कुल जनाब निशाना लगा के बैठे होते हैं। तो ये चीज़ें चल रही हैं। तो आज फिर कराची में ये मैच खेला जा रहा है और बहुत ही क्या कहना चाहिए अहम तरीन, इस सेंस में सनसनीखेज़ मैच हो सकता है। और फिर इसमें एक और भी, और साथ ही साथ अगर आप देखें बुकीज़ को रेट भी बहुत लगे हुए हैं, और बुकीज़ के जनाब चांदी नहीं बल्कि सोना और डायमंड से भी ऊपर की बात है, यानी बहुत ज़्यादा हाई रेटेड ये मैच हैं। और क्योंकि मार्केट बताती रहती है, पता चलता रहता है। खैर, जो भी जीते जनाब, लेकिन पाकिस्तान की फ़तह होगी। उसकी रीज़न ये है कि आपको पता है कि दुश्मन मुल्क ने यानी कि इंडिया ने एक अटैक करवाया था, हमला करवाया था श्रीलंका की क्रिकेट टीम पे, और पाकिस्तान से क्रिकेट जो है वो आउट हो गई थी। और पाकिस्तान क्या कहना चाहिए ख़तरनाक मुल्कों में करार दिया गया था। अब माशाल्लाह से इंटरनेशनल क्रिकेट बहाल हो गई, अमन बहाल, सब कुछ हो रहा है। और PSL में जनाब तमाम के तमाम दुनिया भर से आए हुए प्लेयर्स हैं, हिस्सा ले रहे हैं। तो इस तरीके से ये पाकिस्तान की फ़तह होगी, लाहौर कलंदर जीते या कराची किंग्स। मेरी हमदर्दियाँ जो हैं बहरहाल कराची किंग्स के साथ हैं, क्योंकि हमारी अपनी टीम है जी। सलमान इकबाल साहब बड़ी मेहनत करते हैं। तो खैर, अब आते हैं जनाब ख़बरों की तरफ। ख़बरें ये हैं कि आज वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान ने एक अहम तरीन ऐलान कर दिया, और वो अहम तरीन ऐलान ये है इलेक्टोरल रिफॉर्म्स, इंतखाबी इस्लाहात। 2-3 काम अब करना चाहते हैं उन्होंने। बहुत खेला है जनाब, बॉल करवा दी है और बॉल बड़ी गुगली है। अपोजिशन इसको खेलेगी तब भी, इसको छोड़ेगी तब भी, दोनों सूरतों में वो मुसीबत का शिकार ही होगी, क्योंकि विन विन पोजीशन नहीं होगी। और इमरान ख़ान साहब ने ये कहा है कि एक तो क्या कहना चाहिए जी, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग, वो उन्होंने कहा कि उसके लिए कानून साजी की जाए। नंबर 2, जो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ हैं उनके लिए भी बंदोबस्त किया जाए कि आइंदा इंतखाबात में वो भी अपना वोट कास्ट कर सकें। ऑनलाइन वोट हो सकता है, बैलेट के ज़रिए हो सकता है, पोस्टल बैलेट जैसे कि अमेरिका में हुए, इससे हो सकता है। तीसरा, उन्होंने कहा है कि सेनेट में इंतखाबात जो होने हैं वो शो ऑफ हैंड के ज़रिए हों। अब इस पे आप कॉन्फिडेंस का मैं बता देता हूँ कि कॉन्फिडेंस का लेवल क्या है, इससे होगा क्या। उन्होंने कहा कि जनाब बजाय, ये बात सही है कि जब भी इंतखाबात होते हैं तो अपोजिशन जो है, यानी कि जो हारने वाली जमातें हैं, वो इंतखाबात को तस्लीम नहीं करती। खा वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जीतती थी तो नवाज़ शरीफ साहब आ जाते थे मैदान में, धरना लेके, लॉन्ग मार्च लेके। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के ज़माने में भी यही था, उनके बाद भी यही रहा। और उसके बाद दूसरा तरीका यह है कि पीपल्स पार्टी के साथ भी यही हुआ, नवाज़ शरीफ साहब के साथ भी यही हुआ। पिछली हुकूमत को गिराने के लिए इमरान खान साहब खुद मैदान में उतरे हुए थे। अब फिर वही धरना सियासत, धरना पॉलिटिक्स,
تو یہ کلچر اب آہستہ آہستہ ختم ہوتا جا رہا ہے کہ دھرنے کے نتیجے میں، لانگ مارچ کے نتیجے میں کوئی بھی منتخب حکومت گھر جائے، ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ مارشل لاء کا جو ہے کلچر، یہ بھی آہستہ آہستہ ختم ہو رہا ہے، اور اس کی ریزن جنرل پرویز مشرف کا جو اقدام تھا، نومبر 2007 کا ایمرجنسی لگائی، سیمی مارشل لاء لگایا، اس کے بعد جو افواج پاکستان نے فیصلہ کیا وہ ابھی تک اس پہ کاربند ہے۔ 2008 میں جنرل کیانی صاحب جب آئے آرمی چیف، تب یہ فیصلہ فرمایا گیا تھا کہ فوج اب براہ راست کسی بھی صورت میں مداخلت نہیں کرے گی، مارشل لاء نہیں لگائے گی، کیونکہ فوج کا امیج اس سے بہت خراب ہوتا ہے، اور یہ بات بالکل درست ہے۔ فوج کی قربانیاں جو ہیں وہ ساری رائے گاہ چلی جاتی ہیں، تو یہ بھی ہو گیا۔ اب انتخابات ہوتے ہیں تو فوج کو بلایا جاتا ہے کہ جناب فوج آئے، فوج آ کے نگرانی کرے۔ اب جو 2018 کا الیکشن ہوا، اس میں پاکستان پیپلز پارٹی اور خاص طور پہ شریف فیملی، وہ اب کہتے ہیں جناب فوج کو نہیں ہونا چاہیے، فوج بھی نہیں ہونی چاہیے۔ اب ٹھیک ہے جناب، نہیں ہونی چاہیے۔ اب یہی بات آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ جو اس وقت کی لیڈرشپ ہے، فوجی قیادت، وہ بھی یہی بات کہتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ جناب ہمیں کسی قسم کا کوئی شوق نہیں ہے اس طرح کے معاملات میں آنے کا، سیاسی معاملات ہیں، سیاسی جماعتیں جانیں اور اپنا کام نکالیں۔ پھر یہ جو پولیٹیکل لیڈرشپ سے ان کی آخری ملاقات ہوئی گلگت بلتستان کے حوالے سے اور قومی سلامتی کے حوالے سے، اس میں بھی انہوں نے کہا کہ بھائی کمیٹی بنی ہوئی ہے، پارلیمانی کمیٹی، اسپیکر کی صدارت میں، اسد قیصر صاحب کی صدارت میں، اس میں جائیں، الیکٹورل ریفارمز لے کے آئیں، انتخابی اصلاحات لائیں اور الیکشن کا طریقہ کار صاف شفاف بنائیں، تاکہ یہ آپ کا رولا ہی ختم ہو۔ جو آپس میں آپ لڑتے رہتے ہیں، ایک دوسرے کے خلاف بد زبانی کرتے ہیں، الزام تراشی کرتے ہیں، وہ بڑی تلخ گفتگو تھی آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی پولیٹیکل لیڈرشپ کے ساتھ۔ بہت زیادہ اس میں سخت گفتگو ہوئی تھی، سادہ زبان میں آپ کو بتاؤں، سخت گفتگو تھی۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ آپ کے کام ہیں، ہمیں کوئی شوق نہیں ہے، آپ جائیں، جا کے کام کریں۔ اس کے بعد پرائم منسٹر عمران خان جو ہیں، یہ پہلے دن سے یہ کہہ رہے ہیں کہ انتخابی اصلاحات ہونی چاہیے۔ ڈاکٹر طاہر القادری صاحب بھی یہی کہتے تھے کہ صاف شفاف نظام ہو، اور بہت ساری چیزیں اس میں آ سکتی ہیں۔ تو یہ انیشیٹو اب عمران خان لے رہے ہیں۔ دو باتیں ہیں اس میں۔ پہلی بات، کیونکہ آج جو انہوں نے گفتگو کی ہے، ایک بات ذہن میں رکھیے کہ ایک طرف اپوزیشن کیا کر رہی ہے، اپوزیشن تاریخ دے رہی ہے حکومت کے جانے کی۔ پہلے کہہ رہے تھے کہ نومبر میں چلی جائے گی، پھر کہہ رہے تھے دسمبر میں چلی جائے گی، اب کہتے ہیں جنوری میں چلی جائے گی، جنوری میں چلی جائے گی یہ کہتے تھے، اب یہ کہہ رہے ہیں کہ اگلا سال الیکشن کا سال ہے، اب یہ کہہ رہے ہیں۔ دوسری جانب عمران خان اور موجودہ فوجی قیادت، یہ جو اس وقت ریاست پاکستان کا امور، پارلیمانی سیٹ اپ، جمہوری سیٹ اپ، حکومتی سیٹ اپ جو اس وقت ہے، وہ دن بدن مضبوط ہوتا جا رہا ہے۔ یہ بات ذہن میں رکھیے، جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ دن بدن مضبوط ہوتا جا رہا ہے۔ یہ جو ادھر ہم پریشر دیکھ رہے ہیں مختلف قسم کے، وہ پریشر اب نہیں رہے، وہ پریشر ہمیں صرف میڈیا میں نظر آتے ہیں، ایکچوئل گورنمنٹ کو کوئی خطرہ نہیں ہے۔ یہ بڑے وثوق سے میں آپ کو کہہ رہا ہوں، یہ آپس میں سب متحد ہیں اور یونائٹ ہو کے کھیل رہے ہیں، کسی قسم کا کوئی اختلاف نہیں ہے۔ مثلا پچھلے دنوں، یہ 2-3 دن پہلے کی بات ہے، 2-3 دن پہلے، پچھلے ہفتے کی بات ہے، ایک ریومر یہ چلی کہ عمران خان صاحب کسی وقت بھی ڈی نوٹیفائی کر سکتے ہیں جنرل باجوہ کو۔ یہ ایک ریومر چلا دی گئی، اس کے بعد اور اس طریقے سے چلائی گئی کہ بس لگا کہ جناب واقعتاً یہ کچھ ہو رہا ہے۔ ہم نے چیک کیا بوتھ سائڈز، اور بوتھ سائڈز نے کہا کہ یہ نان سینس ہے، یہ بلشٹ ہے۔ اس لیے اس طرح کی افواہیں ہوں، خبریں ہوں، کانسپریسیز ہوں، ان کا کوئی وجود دور دور تک نہیں ہے۔ اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ واقعتاً اس کا وجود دور دور تک نہیں ہے۔ پھر یہ لیٹسٹ اس کی گلگت بلتستان کے انتخابات میں بہت زیادہ پریشر ڈالا گیا، ٹھیک ہے،
بہت زیادہ پریشر ڈالا گیا. کس قسم کا پریشر تھا یہ ایک الگ چیپٹر ہے. تو واپس آتے ہیں جناب انتخابی اصلاحات کی طرف. صورتحال یہ ہے کہ ایک طرف اپوزیشن یہ کام کر رہی ہے، عمران خان صاحب. تو جناب پرائم منسٹر عمران خان نے جو آج میٹنگ کی، اس میٹنگ کے بعد جو گفتگو کی، اس گفتگو میں بالکل واضح طور پہ نظر آ رہا ہے کہ اب معاملات جو ہیں مکمل طور پہ اسٹیبلٹی کی طرف ہیں. ریاست اور ریاست پاکستان کے تمام ادارے وہ سب مل کر کام کر رہے ہیں، اور اب اپوزیشن کے پاس اس کے علاوہ کوئی چارہ کار نہیں ہے کہ وہ ان انتخابی اصلاحات کی آفر کو ٹھکرا دیں. پرائم منسٹر عمران خان نے جو آج آفر کی ہے، پیشکش کی ہے تمام اپوزیشن جماعتوں کو کہ آئیں، آ کے بیٹھیں، انتخابی اصلاحات کریں، الیکٹرانک ووٹنگ ہو، پوسٹل بیلٹ کا بھی طریقہ کار وضع کیا جائے، اوورسیز پاکستانیز کو بھی ووٹ کا حق دیا جائے، اور ایسا شفاف انتخابی نظام وضع کیا جائے کہ جس کے بعد آئندہ انتخابات میں کوئی بھی پارٹی یہ نہ کہے کہ اس کے ساتھ دھاندلی ہوئی ہے، اور جو ہارنے والی جماعتیں ہیں وہ بھی انتخابی نتائج تسلیم کریں. یہ جناب آج انہوں نے پیشکش کر دی، اور اس کے لیے میں ایک بات بتا دوں کہ وہ کافی ہوم ورک کر چکے ہیں. اس پہ وہ کافی ہوم ورک کر چکے ہیں. اب اپوزیشن جماعتوں کو، اب اپوزیشن جماعتیں کیا ہیں جناب؟ اس میں اپوزیشن جماعتیں اگر انکار کریں گی تو معاملات ظاہر ہے جی عمران خان صاحب کے پاس واضح طور پہ یہ ہوگا کہ جناب ہم تیار ہیں، لیکن یہ نہیں تیار، سیاسی فائدہ ان کو ہوگا اگر وہ تیار نہیں ہوتی. اس کے بعد اگر وہ تیار نہیں ہوتی اور عمران خان صاحب مسلسل وہ بل لے آئیں گے اور ٹیبل پہ لے آئیں گے. اب اس میں اپوزیشن کے لیے سوچنے کا وقت، کیونکہ اپوزیشن کو اس بات کا شاید نہیں تھا اندازہ کہ اتنی جلدی خان صاحب جو ہیں وہ یہ کارڈ کھیل دیں گے انتخابی اصلاحات کا. اس کی ریزن ہے کہ دونوں طرف سے یہ پریشر موجود ہے، کیونکہ ذہن میں رکھیے گا کہ جو انتخابی اصلاحات ہونی ہیں، اس بات کا امکان موجود ہے کہ ایک وسیع تر بل آ جائے. اب میں آپ کو خبر دے رہا ہوں کہ آج جو گفتگو کی ہے انہوں نے، ایک وسیع تر امینڈمنٹ کا بل آئے جس میں الیکٹورل ریفارمز بھی ہوں گی. یہ پورا پیکج ہوگا، کانسٹیٹیوشنل ریفارمز کا پیکج ہوگا. اس میں الیکٹورل ریفارمز بھی ہوں گی، اس میں گلگت بلتستان کا ایشو بھی ایڈریس ہوگا، اس میں قومی سلامتی سے متعلق کچھ اور اہم معاملات بھی ایڈریس ہو سکتے ہیں، اور ساؤتھ پنجاب کو الگ صوبہ بنانا ہے وہ بھی ہو سکتا ہے. تو یہ جب بیٹھیں گے تو تب یہ کارڈ جو ہیں وہ شو ہوں گے. یہ بہت بڑا ایک انقلابی قدم ہوگا پاکستان کی تاریخ میں جو یہ ہونے جائے گا. اپوزیشن کے پاس جناب وہ بیک فٹ پہ جائیں گے تب بھی، اور اگر فرنٹ فٹ پہ آئیں گے تب بھی. دونوں صورتوں میں جو پلڑا بھاری ہوگا، سیاسی فائدہ وہ عمران خان کے کریڈٹ میں جائے گا. اور کیونکہ اگر یہ کام ہو جاتا ہے تو لا محالہ پاکستان تحریک انصاف کہے گی کہ جناب ہم نے یہ کام کیا، جیسے پاکستان پیپلز پارٹی کہتی ہے 1973 کے کانسٹیٹیوشن کے بارے میں. تو یہ نیا آئین تو نہیں ہوگا، لیکن کانسٹیٹیوشنل ریفارمز ایسی آئیں گی کہ اس میں بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ اگلے کئی سال تک، بلکہ کئی دہائیوں تک وہ چیزیں ہوتی ہوئی نظر آئیں گی. جو نیا آفیشیل پولیٹیکل میپ ہے اس کی چیزیں بھی اس میں ایڈجسٹ ہوتی نظر آئیں گی، گلگت بلتستان کے حوالے سے، کشمیر کے حوالے سے. تو یہ ایک اہم ترین آج انہوں نے گفتگو تھوڑی کی ہے، اس کے پیچھے یہ چیزیں. اب دوسری بات فوری طور پہ مارچ میں ہے جی سینٹ کا الیکشن. سینٹ کے الیکشن میں کیا ہو سکتا ہے، اس میں شو آف ہینڈ انہوں نے کہا ہے جی. اب اس میں بھی عمران خان بہت بڑا رسک لے رہے ہیں. اگر وہ شو آف ہینڈ نہیں کرتے، تاکہ ووٹ جو ہے اس وقت ہے سیکرٹ بیلٹ ہے جی، خفیہ ووٹنگ ہے، اندر جاتے ہیں لوگ اور ووٹ کاسٹ کرتے ہیں، اور اس میں فلور کراسنگ ہو جاتی ہے. اور یہ پچھلے الیکشن میں بھی ہوا جو تقریباً 2.25 سال پہلے ہوئے، اور اس سے پہلے بھی یہی ہوا تھا.
16 में इलेक्शन हुआ, मार्च 16 में सेनेट का इलेक्शन हुआ था, मार्च 16 कह रहा हूँ, 18, जी हाँ 18 में, मार्च 18 में इलेक्शन हुआ था, उसमें भी यही हुआ। मार्च 15 में हुआ था, उसमें भी यही हुआ था। फ्लोर क्रॉसिंग होती है, सीक्रेट बैलेट। तो इमरान खान के तो हक़ में है इस वक्त सीक्रेट बैलेट, क्योंकि बहुत सारे लोग तैयार हैं कि जनाब उसमें पैसा भी बहुत चलता है, ख़ास तौर पे लोग इधर उधर हो जाते हैं और इसमें बड़ा मार्जिन होता है जी, जहाँ पे क्योंकि ये एक पेचीदा तरीका है, खैर उसका बाद में बताएंगे, लेकिन इसमें पैसे बहुत चलते हैं, वोट ख़रीदे जाते हैं और सीक्रेट बैलेट है। MPAs और MNAs ये वोट कास्ट करते हैं अपना चारों सूबाई असम्बली के और कौमी असम्बली के। खैर तो ये चीज़ है, ये सब कुछ में फ़ायदा किसका है? सिटिंग गवर्नमेंट का होता है कि वो वोट ख़रीद लेती है। लेकिन प्राइम मिनिस्टर इमरान खान कहते हैं कि मार्च के सेनेट के इलेक्शन से पहले पहले ये इलेक्टोरल रिफॉर्म्स होनी चाहिए और शो ऑफ हैंड के ज़रिए वोट कास्ट हो, ताकि किसी जमात को कोई नुकसान ना हो, कोई MPA MNA पार्टी मर्ज़ी से हट के वो वोट कास्ट करे या पैसे लेके दूसरी साइड पे चला जाए। तो ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट। अब आते हैं जनाब अपोजिशन सर जोड़ के बैठी है। उसकी रीज़न ये है कि गिलगित बल्तिस्तान का जो इलेक्शन है वो हुआ है जी बहुत ही ज़्यादा शफाफ। ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी जानती है और मुस्लिम लीग नवाज़ भी जानती है, क्योंकि वहाँ के चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर ने खुला चैलेंज किया है सबको कि जनाब जिसको भी एतराज़ है, जिस हलके पे भी है, जिस पोलिंग स्टेशन पे है, वो आए और हम कैमरा लगा के उसकी रिकाउंटिंग करेंगे। कोई भी आ जाए, रिकाउंटिंग करेंगे कैमरा लगा के, ताकि वो हर चीज़ रिकॉर्ड हो और वो बवक्त ज़रूरत दिखाई जा सके आवाम को भी, लोगों को भी, अदालत को भी। तो जब ये ऑफ़र कर दिया उन्होंने, चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर गिलगित बल्तिस्तान ने, राजा साहब ने, तो अब कोई भी जमात अभी तक सिवाय एक हलके के किसी जमात ने अभी तक कोई एप्लीकेशन नहीं दी। तो जनाब सूरत हाल ये है। फिर इस दौरान आसिफ जरदारी साहब का नवाज शरीफ का टेलीफोनिक रब्ता हुआ, बिलावल का और मरियम का हुआ, और इसमें फिर दोबारा कोशिश की जा रही है कि जनाब हम कुछ तहरीक चलाएं गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन की बुनियाद पे। लेकिन ग्राउंड रियलिटी ये है कि पीपल्स पार्टी तहरीक चलाने के मूड में बिल्कुल नहीं है, वो इसको लिंगर ऑन कर रही है और वो लॉलीपॉप देती रहेगी। मैं आपको बता रहा हूँ, मुस्लिम लीग नवाज़ को, शरीफ फैमिली को, नून लीग को नहीं, शरीफ फैमिली को वो लॉलीपॉप देती रहेगी, ट्रक की बत्ती के पीछे लगा के रखेगी और इसको आगे से आगे मामला चलता रहेगा। फिर मौलाना फजलुर रहमान साहब ने मरियम बीबी से वजाहत मांग ली कि जनाब इस्टेब्लिशमेंट के साथ आप कैसे मुज़ाकरात कर रही हैं, क्योंकि शायद खाकान अब्बासी साहब भी कह चुके हैं और मरियम भी कह चुकी हैं कि हमने हुकूमत के साथ मुज़ाकरात नहीं करने, इस्टेब्लिशमेंट के साथ करने हैं। तो मौलाना फजलुर रहमान साहब ने इसकी वजाहत मांग ली है। आज PDM का इजलास हुआ और उसमें ये सारी तलखियाँ और गुफ्तगुएँ हुई और उसमें पंच लाइन ये है कि PDM बदस्तूर मुंतशिरुल ख़याल है और अभी तक रहेगी। हुकूमत गिराने के लिए उनके पास वो न सकत है, ना वो लवाज़मात हैं, ना वो तकाज़े हैं जो हुकूमत गिराने के लिए होते हैं। लिहाजा इमरान खान ने आज एक बहुत बड़ा कार्ड खेल दिया जनाब, और उसके नतीजे में क्या कुछ हो सकता है वो मैं आपको बता चुका हूँ। देखना ये है कि अब इसको अपोजिशन कैसे हैंडल करती है, क्योंकि अपोजिशन की कोशिश और ख्वाहिश होगी कि जैसे फैटफ वाली अमेंडमेंट आई थी तो उसमें अपना एक पैरेलल लेके आ गए थे मुतालबात, तो वो मुतालबात ना पहले माने गए ना अब माने जाएंगे, ये मैं आपको पूरे वसूख से कह रहा हूँ। और अगर अपोजिशन ने साथ ना दिया तो फिर कोई और तरीका इख्तियार किया जाएगा और हो सकता है अरकान पार्लिमान पार्टी वाबस्तगी से हट के, पार्टी पॉलिसी से हट के अपने तौर पे उस तरमीमी बिल को सपोर्ट करने का ऐलान कर दें। तो जनाब ये थी अब तक की खबरें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।